हिंदुस्तान में कोई जमहूरियत नहीं। कांग्रेस लीडर राहुल गांधी ने सदर जमहूरिया रामनाथ कोविंद से मुलाकात के बाद इल्जाम लगाया है कि हिंदुस्तान में कोई जमहूरियत नहीं है और जमहूरियत सिर्फ तस्वुर में पाई जाती है। उन्होंने 3 नए ज़रई क़वानीन की मनसूखी के लिए पार्लियामेंट का मुश्तरका सेशन तलब करने का मुतालिबा किया। राहुल गांधी ने कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी के खिलाफ खड़े होने वाले किसी भी शख्स को, चाहे किसान हो, मजदूर हो या आरएसएस सरबराह मोहन भागवत क्यों न हो, उसे दहशतगर्द करार दे दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि अगर वजीर आजम मुतनाज़ा ज़रई क़वानीन मनसूख नहीं करेंगे तो मुल्क को नुकसान उठाना पड़ेगा। राहुल गांधी ने राज्यसभा के कायद अपोजिशन गुलाम नबी आजाद और लोकसभा में कांग्रेस के लीडर अधीर रंजन चौधरी के साथ सदर जमहूरिया से मुलाकात की और उन्हें एक याददाश्त पेश की जिस पर 2 करोड़ किसानों ने दस्तखत किए हैं। इस याददाश्त में 3 क़वानीन को वापस लेने का मुतालिबा किया गया है। उन्होंने सदर जमहूरिया को बताया कि नए ज़रई क़वानीन मुखालिफ किसान हैं और उनकी वजह से किसानों और मजदूरों को तकलीफ होगी। हुकूमत का कहना है कि ये क़वानीन किसानों के हक में है, लेकिन मुल्क देख रहा है कि किसान ही इन क़वानीन के खिलाफ खड़े हैं। ये किसान उस वक्त तक वापस नहीं जाएंगे जब तक ये क़वानीन मनसूख नहीं किए जाते। हुकूमत को चाहिए कि वो पार्लियामेंट का मुश्तरका सेशन तलब करे और ये क़वानीन मनसूख करे। अगर आप ज़रई निज़ाम को तबाह करते हैं, बड़े पैमाने पर तबाही आएगी। जमहूरियत की बका के लिए हुकूमत तमाम महरूस कायदीन को रिहा करे, फारूक अब्दुल्ला का मुतालिबा। नेशनल कॉन्फ्रेंस के सदर और पीपुल्स अलायंस बराए गुपकार एलामिया के सरबराह डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला ने कहा है कि अगर हुकूमत जम्मू व कश्मीर में जमहूरियत की बका चाहती है तो हाल ही में जिन लोगों को गिरफ्तार किया गया है उनको फौरी तौर पर रिहा किया जाना चाहिए। उन्होंने मुतालिबा किया कि 4G मोबाइल इंटरनेट की बहाली के साथ साथ वादी में बरक़ी और पानी की भरपूर फराहमी का भी बंदोबस्त किया जाना चाहिए। उन्होंने कहा कि पीपुल्स अलायंस मुस्तकबिल में भी मुत्तहिद होकर अपने एजेंडे के साथ तकमील की राह पर गामजन रहेगा। इस मौके पर पीपुल्स अलायंस के तर्जुमान और पीपुल्स कॉन्फ्रेंस के सदर सज्जाद गनी लोन ने DDC इंतखाबात में भारी तादाद में वोट डालने पर लोगों का शुक्रिया अदा करते हुए कहा कि अब इंतजामिया की जिम्मेदारी है कि वो लोगों की इस पहल का एहतराम करे। उन्होंने कहा कि मौजूदा हुकूमत की तरफ से जमहूरियत में मुदाखलत करने की इतलाआत मौसूल हो रही हैं जो नाकाबिले कबूल है। मौसूफ ने कहा कि आज़ाद उम्मीदवारों को अपने साथ लाने के लिए बिलवास्ता या बिला वास्ता कोशिशें की जा रही हैं जिनसे बाज रहने की ज़रूरत है। उन्होंने कहा कि DDC में इंतखाबात पुरअमन तौर पर इख्तिताम पजीर हुए हैं, लेकिन अब एहतियाती नज़रबंदियों का सिलसिला शुरू कर दिया गया है। मौसूफ ने हाल ही में गिरफ्तार किए जाने वालों को फौरी तौर पर रिहा करने का मुतालिबा किया। उन्होंने कहा कि हम उन गैर कानूनी गिरफ्तारियों की पुरजोर मजम्मत करते हैं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के नायब सदर और साबिक चीफ मिनिस्टर उमर अब्दुल्ला ने इल्ज़ाम लगाया है कि जम्मू और कश्मीर इंतजामिया DDC के आज़ाद उम्मीदवारों को BJP में शमूलियत इख्तियार करने के लिए जमा कर रही है। उन्होंने कहा कि लगता है कि इंतजामिया के पास ऐसा करने के अलावा कोई काम ही नहीं रहा है। कत्लेआम के जिम्मेदारों को माफी पर इराक का शदीद रद्द अमल। ट्रंप का इक़दाम इराकियों के खून को गैर अहम समझने के मुतरादिफ। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से ब्लैक वाटर कंपनी के जंगी मुजरिमों को माफ किए जाने पर इराक ने शदीद रद्द अमल जाहिर किया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनी ब्लैक वाटर के 4 जंगी मुजरिमों को माफ कर दिया है। इराकी पार्लियामेंट की खारिजा पॉलिसी के कमीशन के रुकन ने कहा है कि ट्रंप का एक कदम इराकियों के खून को कम अहमियत देने के मुतरादिफ है। ट्रंप ने बदनामे ज़माना अमरीकी प्राइवेट सिक्योरिटी कंपनी ब्लैक वाटर के 4 कातिलों को, जिन्होंने 2007 में बगदाद में 14 अफराद का कत्लेआम किया था और उन्हें तवील मुद्दत तक कैद की सजा सुनाई गई थी, आम माफी का फरमान जारी कर दिया। इन चारों ने बगदाद के अल नसूर स्क्वायर पर बेगुनाह अफराद पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी थी और उन पर दस्ती बम फेंके थे। ये वाकया इराक में अल नसूर कत्लेआम के नाम से
سے مشہور ہے۔ عراقی پارلیمنٹ کی خارجہ پالیسی کے کمیشن کے رکن مختار الموسوی نے کہا کہ ٹرمپ کے فیصلے سے واضح ہوتا ہے کہ امریکیوں کے ہاتھوں عراقیوں کا قتل اور اس ملک کے بنیادی ڈھانچوں کی تباہی جان بوجھ کر کی گئی کارروائی تھی، جسے مبینہ طور پر فوجی غلطی کا نام دیا گیا۔ ادھر اقوام متحدہ کے ہائی کمیشن برائے انسانی حقوق نے بھی ٹرمپ کے اس اقدام کی مذمت کرتے ہوئے اس پر تشویش ظاہر کی ہے۔ مذکورہ کمیشن کے ترجمان نے کہا کہ ٹرمپ کا اقدام اس قسم کے غیر انسانی اقدامات کے مزید فروغ پانے کا باعث بنے گا۔ مکتوب ریاض: کشیدگی میں اضافہ کسی کے مفاد میں نہیں، خلیجی تنازع مذاکرات کے ذریعے حل ہونا چاہیے، قطر کا بیان۔ ایران اور خلیجی ملکوں کو بھی بات چیت کا مشورہ۔ قطر کے وزیر خارجہ نے کہا ہے کہ خلیجی بحران کے حل کے لیے سیاسی سطح پر کوئی رکاوٹ نہیں ہے۔ ان کا یہ بیان خلیجی ممالک کے درمیان سفارتی تنازع کے حل کے لیے چلائی جانے والی تحریک کی تصدیق کے بعد سامنے آیا ہے۔ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات، بحرین اور مصر نے جون 2017 میں قطر پر دہشت گردی کی حمایت اور ایران سے قریبی تعلقات کے الزامات عائد کرتے ہوئے اس سے سفارتی، تجارتی اور سفری تعلقات منقطع کر لیے تھے۔ قطر نے کئی بار ان الزامات کو بے بنیاد قرار دیتے ہوئے مسترد کر دیا تھا اور مذاکرات کی پیشکش کی تھی۔ خلیجی تنازع مذاکرات کے ذریعے حل ہونا چاہیے، جس میں ممالک کی خود مختاری کا احترام کیا جائے اور عدم مداخلت کی پالیسی اپنائی جائے۔ خلیجی تعاون کونسل (GCC) کی اہمیت پر زور دیتے ہوئے کہا کہ قطر خلیجی ممالک کی سیکورٹی کے معاملے کو اہمیت دیتا ہے اور سمجھتا ہے کہ تناؤ میں اضافہ کسی کے مفاد میں نہیں ہے۔ اگر ہم GCC پر بطور علاقائی ادارہ دوبارہ اعتماد کو بحال کریں تو تنازع کو احسن انداز میں حل کر سکتے ہیں۔ یاد رہے کہ قطری وزیر خارجہ نے رواں ماہ کے اوائل میں کہا تھا کہ اس وقت ایک تحریک چل رہی ہے جس سے ہمیں امید ہے کہ وہ اس تنازع کو ختم کر دے گی۔ انہوں نے ایران اور علاقائی ممالک کو مشورہ دیا کہ وہ مسائل کے لیے آپس میں بات چیت کریں۔ لیجیے اب پیش ہے ہمارا پروگرام وقفہ ادب۔ شمس الرحمن فاروقی اردو ادب کے عظیم ناقد، عظیم محقق اور عظیم تخلیق کار ہم میں نہیں رہے۔ تحقیق و تنقید کے ساتھ ساتھ شاعری، افسانہ اور ناول، انہوں نے تقریباً ہر صنف ادب میں اپنے گہرے نقوش چھوڑے ہیں۔ اس کارنامے کا صحرا شاید ہی کسی اور محقق اور ناقد کے سر بندھا ہو۔ ہم نے آج اردو ادب کے ایک ایسے برگد کو کھو دیا جس کے سائے سے ہم مستقبل میں بھی فیض یاب ہوتے رہیں گے۔ شمس الرحمن فاروقی صاحب کی کتابیں، تحقیقی و تنقیدی کتابیں، اثبات و نفی، اردو غزل کے اہم موڑ، اردو کا ابتدائی زمانہ، ادبی تہذیب و تاریخ کے پہلو، افسانے کی حمایت میں، انداز گفتگو کیا ہے، تعبیر کی شرح، تفہیم غالب، شعر شور انگیز، شعر غیر شعر اور نثر، خورشید کا سامان سفر، صورت و معنی سخن، گنج سوختہ، لغات روزمرہ، ہمارے لیے منٹو صاحب، لفظ و معنی، نئے نام، نغمات حریت، عروض آہنگ اور بیان، افسانے، سوار اور دوسرے افسانے، ناول، کئی چاند تھے سر آسماں، شاعری، آسمان محراب۔